साथ नबी वक़ास से बाप बांध रहे, इमाम बुखारी का बाप बांध रहे, सहाबी पे बाप बांध रहे, रिवायतें नकल करते जा रहे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फतेह मक्का के मौके पर झंडा किसको देते? झंडा देना बड़ी सादत की बात थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हीं को झंडा दिया। और इसी तरीके से इनका एक तरीका था, हमेशा घोड़े पर बहुत फास्ट जाते थे। एक आदमी होता है कि मैं अकेला लड़ सकता, लेकिन घोड़े के साथ लड़ना एक अलग ताकत है। तो घोड़े के साथ जो लड़ते थे, तो जैसा एक आदमी अकेले में हो सकता रौंड मारिए, घोड़े पे रौंड बड़ी तेजी के साथ। तो जब ये इनके आते हैं तो मुफस्सिरीन इनके बारे में क्या लिखते हैं? मालूम सूरह आदियात पढ़ देते हैं, वल आदियाति दबहा वल मूरियाति क़दहा वल मुगीराति सुबहा फअथरना बिही नक़अ फवसतना बिही जमा। अल्लाह ताला ऐसे ही जो सहाबा किराम थे जो घोड़ों पर बड़े बहादुर थे, अल्लाह ताला कह रहे हैं उन घोड़ों की कसम जो दुश्मनों की सफों में घुस जाते हैं, जब वो चलते हैं तो सर पर दौड़ते हैं और इतना फास्ट भगाते हैं, जहां से गुजरते हैं इनके टॉप ना तो उसमें चकमाक मारने के साथ में से आग निकलती। कितना फास्ट जाते होंगे। अब आजकल तो हम घोड़ों पे बैठते ही नहीं, घोड़े पे बैठे तो पेट में दर्द होता नहीं, तो वो एक अलग है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घोड़े पे बैठते थे, जब ओहद आता था तो सामने के दो टांग ऐसा हवा में उठाते थे और कहते थे ये ओहद है, ये मुझे चाहता है, हाज़ा जबलुन युहिब्बुना व नुहिब्बुहु, हम इसको चाहते हैं और ये हमें चाहता है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी जैसे ओहद को देखकर बड़ी खुश, जब भी बाहर से आते मदीना के अंदर एंट्री लेते ओहद को देखकर ऐसे घोड़ों को। तो ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम ने जो जिंदगी गुजारी, बड़ी जफाकशी, बड़ी मेहनत वाली। एक घोड़े को साफ करिए, पूरे कैलोरीज बंद हो रहे, कैलोरीज बंद हो रहे। खाली एक घोड़े को साफ करने में कितनी ताकत लगती, वो घोड़े का इतना मुश्किल होता उसकी पीठ वगैरह। लोग कहते उस जमाने में कैसा बंद हो रहे थे होंगे, लिफ्टों में ले जा रहे थे, घोड़ों को साफ कर रहे थे। और आज के जो यूएई के जो रूलर है ना, वो अपने हाथ से घोड़ा साफ करते हैं, हालांकि उनके पास सव्वो जो है एक से एक नौकर है। कहते ये तरीके से ही हमारी हड्डियां मजबूत रहती है। ये तरीका है कि आप अपने अंदर जो है किस तरीके से आप लाइफ स्टाइल अपना मेंटेन करते हैं। अल्लाह ताला हमको सही लाइफ स्टाइल मेंटेन करने की तौफीक अता फरमाए, ताकि हम सेहतमंद रहें, कुछ इंसानों के लिए अच्छा काम करें, अमन के लिए अच्छा काम करे, कौम की फलाह और बहबूदी के लिए अच्छा काम करे। तो बहुत सारे वाकयात हैं। साद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु ताला, थोड़े वाकयात सुनाकर मैं अपनी बात खत्म कर देता हूं। साद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु ताला कौन थे? बाद लोग कहते हैं मामू, बाद मुहक्किक कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को प्यार से मामू कहते थे। दरअसल ये थे वो मेरे भाई। अल्लाह मुहक्किक की अपनी अपनी तहकीकात होती है। तो इसका मतलब निकला कि ये भी शुरू में कलमा पढ़ने वाले, ये भी मक्का से आए हुए हैं, अशरे मुबश्शरा जिनको जन्नत की खुशखबरी दी गई। तो साद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु ताला हमेशा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ लगे हुए, जंग बदर, जंग उहद, सारे मारके में हमेशा जंगजू अंदाज में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ लगे हुए हैं। अब जब उनकी एंट्री कैसी है जंग बदर, उनकी एंट्री जंगों में कैसी हो रही है, कोई देखे दुश्मन कहीं है, जो मिला लेकर फेंक के मार दे, एक मतलब हड्डी लेके फेंक के मारे, टाक के गिर के मरीज गया। तो आयत नाज़िल इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह कह रहे इसी वक्त पर यह आयत नाज़िल हुई, सूरह अंबिया सूरह नंबर 21 का आयत नंबर 18, बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फ़यदमग़ुहु फ़इज़ा हुवा ज़ाहिक़ व लकुमुल वैलु मिम्मा तसिफ़ून। यानी आयतें देखिए कैसा कनेक्ट करते हैं उलमा इकराम। हम जो है हक को लेकर बातिल पे मारते हैं तो बातिल का भेजा बाहर निकल जाता है। यानी वो खाली टाक के हड्डी लेके मारे तो एक दुश्मन हलाक हो गया। साद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु ताला की एंट्री ऐसी हो रही जंग के अंदर। अब दायर बात है दुश्मन पे खौफ आ जाता, अरे कौन है इतना दूर से टाक के मार रहे, तो ये हाल है दुश्मन का। साद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु ताला के बारे में अब इनका जो मशहूर वाकया है, वो मशहूर वाकया सबसे अहम, जो इतने जंगे तो है ही है, फतेह कादिसिया, यानी कैसर और किसरा के लिए अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला ने जो प्लान बनाया था, उमर रज़ियल्लाहु ताला के जमाने में जो अप्लाई हुआ, तो उमर रज़ियल्लाहु ताला के जमाने में इराक, बगदाद, ईरान, ये साइड जो फतह करके देने वाले कौन है? साद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु ताला। और इधर खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला और अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ियल्लाहु जो बैतुल मक़दिस की तरफ निकले, इधर अमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला निकले जो मिस्र की तरफ निकले। तीन तरफ में पूरी खुशखबरी एक साथ आती है बाद में, तीनों के तीनों फतह। तो साद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु ताला जो मदीने के राइट में निकले तो ईरान और इराक, तो फतेह कादिसिया के ऊपर हमले करने का मतलब निकला कि ईरान तेरा आखिरी दिन, ये मतलब। लेकिन आसान नहीं था। पहला चैलेंज पानी, दूसरा चैलेंज हाथी है, हाथी, और तीसरा चैलेंज है उनकी प्यादा फौज बहुत ज्यादा। ये मदीने से गए तो कितने मुल्क जाएंगे, और वो तो बहुत बड़ी फौज। ये तीन चैलेंजेस। तो जैसे ही साद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु ताला यहाँ तो हाथी है, अभी अरब के लोग बेचारे हाथी इतने कहां देखे, जो इतने हाथी इधर है। अरब थोड़ी सी फौज के अंदर थोड़ी सी बेचैनी थी। साद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु ताला ने कहा अच्छा हाथी लेकर आए। देखिए कितनी उनको मालूमात थी, हाथी कहां से हार सकता है उसकी मालूमात लेकर गए थे। स्ट्रैटेजिकल, बड़े स्ट्रैटेजिक थे वो लोग। तो बोले कुछ भी मत करो, इनसे लड़ना नहीं है,
کوئی ایک آدمی ایسا بتاؤ جو تیزی کے ساتھ جا کے کسی ایک ہاتھی کی سونڈ کاٹ دے، بس وہ ہاتھی پوروں کا باجا بجا دے، پریشان ہو کے سب کو مار لیتے جاتا۔ بولے میں بس ایک گئے اور بڑی تیزی کے ساتھ، وہ کیسا جانتے تھے وہ لوگ، ان کو جانے کا اندر زگ زیگ ہوتا اس زمانے میں، جب زیادہ فوج ہوتی تھی تو ایسا نہیں جاتے تھے لوگ، ادھر مارے ادھر کو مارے، ادھر مارے ادھر مارے، ایک قدم پہ ایک کو مارتے جانے کا ہوتا، زگ زیگ کہتے ہیں اس کو، ہاریزونٹل، الگ الگ انداز میں پیترے مارتے۔ تو بڑھیا تاریخ کے اندر تو نقشے کھینچے گئے، بدایہ و نہایہ میں بڑے نقشے کھینچے گئے۔ میں تعجب کرتا ہوں کہ اس زمانے میں کیسا نقشہ کھینچ کھینچ کر بتایا گیا، شاید ہمارے لیے بتایا گیا ہوگا تاکہ ہم بعد میں وہ سن کر سمجھ سکے، وہ سیناریو اور پورا امیجنیشن کرتے، ویژوائزیشن ہو سکے ہمارے لیے۔ تو ایک جیسے ہی سونڈ کاٹی گئی، وہ جتنے بھی سونڈ کاٹ سکتے تھے وہ کاٹ دیے، تو وہی ہاتھیوں نے وہ فوج کا باجا بجا دیا۔ بولے ارے یہ، وہ لوگ پریشان ہو گئے، بولے یہ کیا نئی ٹرک ہوگی، الٹا ہم پہ بھاری پڑ گئے پورے ہاتھی، ہاتھی ادھر بھاگے، ان کو مسلتے ہوئے نکل گئے۔ تو بولے اب پیادہ فوج ہے اور ایک طرف پانی ہے، بولے یہ تو پانی تو ہمیں بچائے گا، پیادہ فوج کیسے ہے؟ اچانک ایک شخص آیا اور آ کر یہی انداز میں زگ زیگ انداز سے مار کے نکل جاتا۔ سعد بن وقاص رضی اللہ عنہ دیکھتے رہتے، وہ بولتے شاید جنگ بدر میں جیسا فرشتے آئے تھے نا وہی فرشتے ہوں گے شاید، بول کر چلو اللہ کا شکر ہے فرشتہ آ گیا، تو کوئی بڑا ہی فرشتہ دکھ رہا ہے، کوئی میکائیل یا جبرائیل ایسا کوئی ہوگا، کیونکہ بہت ہی ایک آدمی کیسا ہو سکتا، جنگ بدر میں تو اتنے تھے۔ پھر انہوں نے کہا بھائی ہو سکتا کوئی، اچانک کوئی آیا اور آ کر مار کے نکل گیا پیادہ فوج کو۔ اور جب وہ اپنے ٹینٹ کی طرف جاتے ہیں اور اپنے اہلیہ سے کہتے ہیں تھک گئے ہیں ذرا پانی لاؤ، پانی صاف کرنے، کہتے ہیں ہاں وہ قیدی جو تھا ابو محدن الثقفی، یہ بڑے جنگجو تھے، یہ جو ہے ان کو ایک چھوٹی سی عادت پڑ گئی تھی شراب پینے کی، شاید وہاں پر جانے تھے ہو سکتا، تو جس کی وجہ سے سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ جب پتا چلا کہ بھئی عادت چھوڑانا ضروری ہے تو ان کو قید کر دیے تھے۔ لیکن جب مسلمان تلواروں کے آوازیں مسلمانوں کے پاس اور دشمنوں کے پاس سے تلواروں کی آوازیں آ رہی تھی تو یہ بڑے بے چین ہو رہے تھے، اور کسی طرح انہوں نے کہا تھوڑی دیر کے لیے، یعنی سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کے گھر والوں سے کہتے تھوڑی دیر کے لیے مجھے موقع دو، یہ پیادہ کو کیسا مجھے مارنا ہے مجھے معلوم ہے۔ یہ جاتے ہیں اور جا کر مار کے واپس آ جاتے اور آ کر بیڑیا ڈال دیتے۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ سمجھ کوئی فرشتہ ہے، اصل میں تھے کون؟ وہ ابو محدن الثقفی۔ ہم اس کی تلاش کرنے کی کوشش کیا، واقعہ کہاں ہے؟ بدایہ و نہایہ میں ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اس پر جرح نہیں کی، اسلام ویب ڈاٹ نیٹ پر میں نے دیکھا اس پر کسی نے جرح نہیں کی، بلکہ کئی علماء کرام یہ واقعہ کوٹ کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب اس پر ابھی تک کوئی میں نے جرح نہیں پڑھی۔ تو جنرلی جو مشہور واقعہ ہے میں فوراً میں چیک کرنا شروع کر دیتا ہوں، میری عادت ہے، عادت سے مجبور ہوں، جب بھی واقعہ مشہور ہوتا ہے کبھی کوئی ایسا پتہ بھی چل جائے، کوئی ہم نے بیان بھی کر دیا ہے، تو یہاں پر تاریخی واقعات کے ذہن میں دو اصول رکھے۔ ایک واقعہ وہ ہوتا ہے کہ جس کی سند پر کچھ کلام نہیں ہوتا ہے، تو علماء کرام کہتے ہیں کہ حدیث کا اصول الگ ہے، واقعے کا اصول الگ ہے۔ واقعے کا اصول کیا ہے؟ تین اصول اگر ہے تو وہ آتھینٹک ہے، مان لو۔ پہلا اصول کوئی مشہور کتاب میں ہونا چاہیے، قدیم زمانے کی بات کی۔ دوسرا کوئی نہ کوئی عالم نے اس کو ذکر بھی کیا۔ تیسرا موجودہ صحیح حدیث اور قرآن سے وہ نہ ٹکرائے نہ عقل سے ٹکرائے، تو ایسے اوپر ایسے واقعہ قبول کر لے سکتے ہیں، اس کے لیے سند اتنا دیکھنا ضروری نہیں ہے۔ دوسری طرف وہ واقعہ ہے جو حدیث سے ٹکرا جائے، عقل سے، وہ کامن سینس سے ٹکرا جاتا ہے، یا اسی طریقے سے نہیں ایسا نہیں ہو سکتا، صحابہ کرام ایسا نہیں کر سکتے، یا اسی طرح کوئی آتھینٹک حدیث سے یا قرآن سے ٹکرا جاتا ہے تو ایسے، یا کوئی پرلے درجے کا ضعیف یا من گھڑت راوی اس کے اندر آ جاتا ہے، یا کوئی معتبر کتاب میں بعد میں کسی نے ذکر کیا ہے، تو ایسے سارے واقعات کو رد کر دینا چاہیے۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ نے پانی کا جو چیلنج ہے وہ یہ ہے کہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ چلو پانی میں ہم پورے کے پورے اپنے سواریوں کو ڈال دیتے ہیں، جانوروں کو ڈال دیتے ہیں، اپنے گھوڑوں کو ڈال دیتے ہیں۔ یہ بھی واقعے کو علماء کرام نے نقل کیا، کسی نے جرح نہیں کی، کسی نے کھلی جرح نہیں کی۔ اگر فیوچر میں کوئی جرح ہے میرے علم میں آئے تو میں بتاؤں گا انشاءاللہ۔ یہ دیکھ کر انہوں نے کیا سمجھا، پانی میں کیسا آ رہے ہیں لوگ، بولے بولے یہ انسان نہیں ہے، دیو ہے، دیو آنند، دیو آنند، فارسی میں کہتے ہیں دیو آ گئے، دیو آ گئے، یہ تو کوئی جن لگ رہے ہیں، انسان میں پورے بھاگ گئے۔ اس طریقے سے بیان حادثہ خطا ہوا، یعنی بندہ لگا سکتے ہیں کہ اس کا مطلب سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ نے، بلکہ ابو محدن الثقفی، اس زمانے میں شراب پینے والے کا بھی ایمان کتنا زبردست تھا۔ آخر میں سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تمہارے اندر اتنا ایمان کی ضرورت ہے، شراب پینے کا کیسا پڑ گیا آپ کو؟ اب تمہارا معاملہ اللہ کے حوالے ہے، میرے اندر ضرورت نہیں ہے کہ تم کو میں ویڈیو میں رکھوں، میں تم کو آزاد کرتا ہوں، اب تمہارا معاملہ اللہ کے حوالے، تمہارا جو ایمان کا جذبہ ہے وہ دیکھ کر میں تمہیں ویڈیو میں نہیں رکھ سکتا۔ یعنی بات ہوتا ہے ایک انسان اچھا ہوتا ہے، کسی مسئلے میں کمزور ہوتا ہے، اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ دعا کرنا چاہیے کہ اللہ اس کی اس کمزوری کو دور کرے۔ اس کمزوری کہتے ہیں باقی کے چیزوں کو نظر انداز مت کریے، اس کو بھی ابھار دیا، ساتھ میں کہہ دی یہ کمزوری ہے تو اس کو اصلاح کر لو، درمیانی انداز۔